नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब मई के पहले हफ्ते में सऊदी अरब के दौरे पर तशरीफ़ ले जा रहे हैं। सऊदी अरब के इस दौरे की क्या अहमियत है पाकिस्तानी मईशत के अलावे के हवाले से, और ख़त्े में जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, जो हिंदुस्तान पाकिस्तान की इंगेजमेंट की कोशिश की जा रही है, जहाँ सऊदी अरब और ईरान के दरमियान एक रप्रोचमा की कोशिश की जा रही है, इस हवाले से हम बात करेंगे। फिर ख़ास करके पाकिस्तानी मईशत के लिए इसकी क्या अहमियत है। लेकिन सबसे पहले हमें देखना है जो मौलाना फजलुर रहमान ने जो एक दिन पहले एक इंतहाई दिलचस्प बात की हिंदुस्तान और पाकिस्तान के हवाले से, कि हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को अप्रोच नहीं किया बल्कि मौलाना को पता चला है कि पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को अप्रोच कर रखा है। उसके हवाले से थोड़ी सी डायसेक्शन करते हैं कि मौलाना इस किस्म की स्टेटमेंट क्यों दे रहे हैं। सबसे पहले सुनिए मौलाना फजलुर रहमान ने असल में क्या कहा। कौन को झूठ बोला जा रहा है कि हिंदुस्तान बात करना चाहता है, नहीं, हम तरले करने की तरफ जा रहे हैं। हमारी पोजीशन कमजोर हो गई है, हमारी मईशत तबाह हो गई है, हम इस काबिल नहीं है कि 24 घंटे की जंग लड़ सके, इसलिए हमें मुफाहमत की तरफ जाना पड़ रहा है, लेकिन कौमों के सौदे के ऊपर। मौलाना फजल रहमान की इस अजीबोगरीब स्टेटमेंट के जवाब में पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जनाब फवाद चौधरी साहब की ये एक्सप्लेनेशन सामने आई है। मौलाना साहब को यही गलतफहमी तालिबान के बारे में भी थी, जब वो कहते थे कि ये इस्लामाबाद से इतने दूर रह गए हैं, इतने दूर रह गए हैं, और हमने उनका भी बड़ा भरपूर मुकाबला किया। लिहाजा अगर आप इतने मायूस हैं अपने सियासी मुस्तकबिल से, तो आप पाकिस्तान के फ़ौज के ऊपर, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के ऊपर और पाकिस्तान की कौम को की जो सलाहियतें हैं उनको आप अंडरमाइन ना करें। आपके जो दोस्त हैं उनका पहले भी बड़ी भरपूर तरीके से उस दहशत गर्दी का मुकाबला किया जो आपके दोस्तों ने पाकिस्तान पर मुसल्लत की। फवाद चौधरी साहब 2009 की उस स्टेटमेंट की तरफ इशारा कर रहे थे जब सवात वैली में जो टीटीपी का तहरीक तालिबान का कब्ज़ा हुआ, उन्होंने कुछ कब्ज़ा किया। उस वक्त मौलाना की जो स्टेटमेंट थी कि तालिबान इस्लामाबाद से 60 किलोमीटर दूर रह गए हैं, ये इंटरनेशनल हेडलाइन बनी थी न्यूयॉर्क टाइम और वाशिंगटन पोस्ट की। लेकिन मिलिटरीली इसका क्या जवाब देते हैं? हमने जनरल एजाज एवान से ये पूछा कि ये क्या हकीकत है, मौलाना जो कह रहे हैं कि पाकिस्तान तो 24 घंटे नहीं लड़ सकता, इस पर क्या कहना है एजाज एवान का? तो मौलाना फजलुर रहमान का ये स्टेटमेंट अगर पूरे उसमें देखें तो एक सियासी जो मैं कहूँगा दिवालियापन है कि वो अपनी पाकिस्तान आर्मी की फ़ोर्स को डाउन प्ले करने के लिए उन्होंने एक ऐसी स्टेटमेंट दी है जो ना तो मिलिट्री के लॉजिस्टिक स्टेमिना के बारे में वो इल्म रखते हैं, बल्कि आलिम दीन होने की हैसियत से जो इस्लामी तारीख़ है उससे भी वो बेबहरा नज़र आते हैं। एक तो उन्हें पाकिस्तान आर्मी की सलाहियतों का, उसकी वार प्रिपेयर्डनेस का और उसके लॉजिस्टिक स्टैमिना का कोई इदराक नहीं है। रिकॉर्ड के लिए वाज़ेह करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान आर्मी का हिंदुस्तान के अगेंस्ट ऑल आउट कन्वेंशनल वॉर की सूरत में 45 डेज़ का वॉर स्टेमिना हम पिछले 12 साल से इसको तैयार रखते हैं और ये हम अचीव कर चुके हैं। ये सलाहियत अगर तमाम तर सेंक्शंस भी खुदा न खास्ता पाकिस्तान पर लग जाएं तो हमें 45 डेज़ की ऑल आउट कन्वेंशनल वॉर की सूरत में किसी बैरूनी इमदाद की ज़रूरत नहीं है। ये तो था एक लॉजिस्टिकल एनालिसिस के पाकिस्तान की डिफेंस कैपेबिलिटी और कितने दिन की जंग जो है कन्वेंशनल पाकिस्तान लड़ सकता है। लेकिन मौलाना क्यों करते हैं ऐसी पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स? इस पे जनरल अमजद शुएब साहब का तबसरा भी खासा दिलचस्प है। मौलाना फजलुर रहमान ने जो स्टेटमेंट दी है वो हमेशा की तरह जैसे वो स्टेटमेंट देते हैं इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना, और बिल्कुल इसी तरह जैसे अय्याज सादिक साहब ने एक दफ़ा पार्लियामेंट में जो स्टेटमेंट दी जिसके बाद पूरा मुल्क जो है वो सरापा एहतजाज हुआ, ये तकरीबन उसी तरह की दोस्त के लिबास में दुश्मन वाली स्टेटमेंट है। ये मौलाना पता नहीं दीनी इल्म के बारे में भी उतनी महारत रखते हैं या नहीं, लेकिन ये बाकी चीज़ें तो उनकी फील्ड नहीं हैं। वैसे भी अगर मैं उनके पूरे कैरियर को देखूं तो मुझे कहीं याद नहीं पड़ता कि उन्होंने कोई ऐसी खुशगवार बात की हो पाकिस्तान के लिए, या पाकिस्तान के मामलात में कोई उन्होंने अपना हिस्सा डाला हो। पाकिस्तान जिंदाबाद तक का तो नारा कभी उनसे सुना नहीं। कायद आज़म के मज़ार पे जाके फातिहा खानी तक कभी तक उन्होंने कभी नहीं की।
मौलाना फजल रहमान दीनी मामलात की भी कितनी इन्फॉर्मेशन रखते हैं, एक खासा दिलचस्प सवाल उठाया जनाब अमजद शुएब ने। हम चलते हैं मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स की तरफ, जहां हमें अब ये खबर मिल रही है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मई के पहले हफ्ते में सऊदी अरब का दौरा करेंगे। इस दौरे की जियो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस भी है और इसकी माशी इकनॉमिक इंपॉर्टेंस भी है। मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा जनाब अंदलीब अब्बास साहिबा, जो कि फेडरल पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं, कोर ग्रुप की मेंबर हैं और मेंबर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी हैं। वेरी वार्म वेलकम टू हर। मुझे स्टूडियो में ही ज्वाइन कर रहे हैं जनाब अब्बास खान आफरीदी साहब, जो कि जॉइंट सेक्रेटरी हैं PMLN के, अपोजिशन से इनका ताल्लुक है, इससे पहले फेडरल मिनिस्टर रह चुके हैं टेक्सटाइल्स के हवाले से। और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जनाब हारून शरीफ साहब, जो बैंकर भी हैं, पाकिस्तान के चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट भी रह चुके हैं, सऊदी गवर्नमेंट के मामला पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। वहीं से मैं बात का आगाज़ करता हूँ। हारून शरीफ साहब, इस दौरे की क्या अहमियत है, इसके अगराज़ व मकासद क्या हैं? इस स्टेज पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान सऊदी अरब तशरीफ़ ले जा रहे हैं, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर पीरज़ादा। देखिए, ये जो सऊदी अरब और पाकिस्तान का रिलेशन है, ये खित्ते के लिए भी और बायलैटरली भी, ये स्ट्रेटेजिक एंगल से भी और फ्यूचर की इकोनॉमिक एंगल से भी बहुत अहम है। अगर आपको याद हो, जब प्राइम मिनिस्टर ने पहले अपने खित्ते के दौरे शुरू किए थे तो सऊदी अरब से उन्होंने बिल्कुल आगाज़ उसका उस वक्त किया था। अब ये जो टाइमिंग है इस दौरे की, इसके जो मकासद हैं वो मुझे जो समझ आते हैं बस मंज़र में, क्योंकि हिस्टोरिकली पाकिस्तान का सऊदी अरब से जो रिलेशनशिप वो 3 चीज़ों पे। नंबर 1, हमारा ऑब्वियसली एक मजहबी सेंटर है, बहुत ज़्यादा इमोशनल एक लिंकेज है। नंबर 2, हमारे बहुत सारे लोग वर्कर्स वहाँ काम करते हैं और रेमिटेंसेस भेजते हैं, तो उनकी भलाई का एंगल है। तीसरा जो हमारा बड़ा अहम है वो जियो स्ट्रेटेजिक और सिक्योरिटी लिंकेज रहा है हिस्टोरिकली। समझने की बात यह है कि ये दौरा इस वक्त हो रहा है जब सऊदी अरब तब्दील हो रहा है। हम भी इस वक्त इकोनॉमिक डिप्लोमेसी की बात कर रहे हैं, जियो इकोनॉमिक्स की बात कर रहे हैं। हिज हाइनेस मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो सऊदी अरब की इकोनॉमी को ओपन अप कर रहे हैं, उसको डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, रादर देन जस्ट बीइंग के ऑयल पे इन्हिसार किया जाए। और इसके लिए जो सारी इन्वेस्टमेंट्स करते थे वो वेस्ट के अंदर, उनको अब वो खित्ते के ममालिक में लाना चाह रहे हैं। उसका लिंकेज जो है, अगर उन्होंने इन्वेस्ट करना है तो एक कॉमन सेंस है कि अगर खित्ते के अंदर स्टेबिलिटी और अमन नहीं होगा और जो नेबर्स हैं वो एक दूसरे से टेंशन के माहौल में रह रहे होंगे, तो इन्वेस्टर्स जो हैं वो शाये रहेंगे। इसलिए उनकी भी ये ख्वाहिश है कि पाकिस्तान और उसके हमसायों का एक स्टेबिलिटी का एंगल आए। मेरे साथ रहिए हारून शरीफ साहब। ज़रा अपोजिशन का व्यू ले लेते हैं अंदलीब अब्बास साहिबा। आफरीदी साहब, आप चूँकि ना सिर्फ फेडरल मिनिस्टर रह चुके हैं, PMLN से अपोजिशन से आपका ताल्लुक है, आप एक पाकिस्तान की कारोबारी शख्सियत भी हैं जिनकी इन्वेस्टमेंट्स भी हैं बहुत सी एरियाज़ में। आपके जहन में क्या सवाल उठते हैं जब वज़ीर आज़म अब जा रहे हैं बिलाखिर सऊदी अरब? बहुत रहा, हम सुनते रहे टेंशन हैं, ताल्लुकात ठीक भी नहीं। जैसे कि आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक टाइम में इस्लामी जो दौरे कर रहे थे, मलेशिया, तुर्की, ईरान, एक नए बेल्ट की बातें हो रही थी, फिर जिस पे सऊदी अरब की नाराज़गी भी आई। लेकिन इस वक्त जो मैं इनके इस दौरे को देख रहा हूँ, ये मेन अफ़गानिस्तान में जो अमेरिकन वापस जा रहे हैं और जो हालात बन रहे हैं, सऊदी अरब एक इस खित्ते में एक अहम रोल अदा करता है और प्लस फिर अफ़गानिस्तान में भी उनका काफ़ी स्टेक है। तो मुझे ऐसे लग रहा है कि जो आने वाला वक्त है जिसमें उन्होंने ऐलान कर दिया अपने ट्रूप्स को वापस निकालने का, तो इस खित्ते में उसमें कोई एक ट्रेड का निज़ाम बेहतर हो अफ़गानिस्तान के साथ, पाकिस्तान के ताल्लुक सऊदी अरब के साथ। मेन दौरे का तो मुझे फोकस वही लग रहा है, और साथ में पिछले जो नाराज़गियाँ थी या जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी या जो भी आप कह लें, शायद साथ वो भी दूर हों, वो भी दूर हों। लेकिन मेन जो मुझे लग रहा है इस वक्त इस दौरे का मकसद, वो अफ़गानिस्तान में बहुत स्पीड से तब्दीली आ रही है। ठीक, अंदलीब, आप फेडरल पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं फॉरेन अफेयर्स की, ज़ाहिर है आपको ब्रीफिंग मिली होगी, इसका क्या बैकग्राउंड है, क्या सिग्निफिकेंस है इसकी? देखिए, इसकी एक ओवरऑल सिग्निफिकेंस है, बिकॉज़ सऊदी अरेबिया हमारा सबसे मजबूत पार्टनर है हर तरीके से। या था? नहीं, बल्कि और मजबूत हो गया। वो कैसे? उसमें सबसे पहली वजह तो ये है कि एक हर मुश्किल के वक्त में हम दोनों साथ होते हैं, और जब हम हुकूमत में भी आए और बहुत मुश्किल में थे, और सबसे पहले हमने उनसे दरख्वास्त की और उन्होंने हमारी दरख्वास्त को बहुत मस्बत तरीके से हमेशा की तरह उस पर एक पॉजिटिव रिस्पांस दिया। नंबर 1। नंबर 2, हमारा दिली लगाव है सऊदी अरेबिया, सब मुसलमानों का है, और वो आपको पता है कि वो एक ऐसी जगह है जहाँ
जो मर्जी हो जाए, मुसलमान उस जगह से कभी भी पीछे नहीं हट सकता। नंबर 3 जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो प्रिंस सलमान है, मोहम्मद बिन सलमान है, MBS जिनको कहते हैं, वो एक डायनामिक लीडर है। वो जो ट्रेडिशनल वहाँ की एक तर्ज हुक्मरानी थी उससे हट के हैं, और उन्होंने बहुत से वहाँ रिफॉर्म्स किए हैं। ख़वातीन के मुतालिक बहुत से रिफॉर्म्स। इकोनॉमिक डायमेंशन क्या है इसकी? इकोनॉमिक डायमेंशंस में बहुत रिफॉर्म्स किए। ऑयल से डाइवर्सिफिकेशन करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे लिए क्या? अब उनको बड़ा विजनरी ये लग रहा है कि एक पीस आ रहा है इस खत्ते में। CPEC पाकिस्तान शुरू कर रहा है, अफगानिस्तान में पीस आ रहा है, फिर ईरान के साथ भी जो एक दफ़ा आपको पता है टेंशन हुई थी, पाकिस्तान ने बीच में फैसिलिटेट की और डी-एस्केलेट कराई। सो इस खत्ते को जो वेस्ट का हाल हुआ है कोविड के बाद, इस खत्ते को और इम्पोर्टेंस मिलनी है, बिकॉज यहाँ पॉपुलेशन जो है वो 1.6 बिलियन की है। एक ब्रेक में नीलू, मैं आपसे मजीद समझना चाहूँगा, आपसे भी और हारून शरीफ साहब से भी, कि वज़ीर आज़म के दौरे की माशी इकनॉमिक डायमेंशन क्या है सऊदी अरब के साथ। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं आफ्टर द ब्रेक। मैं अंदरीब अब्बास साहिबा से यही समझना चाह रहा था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के सऊदी अरब के दौरे की इकनॉमिक डायमेंशन क्या है, माशी इसका पहलू क्या है। वहीं से मैं गुफ्तगू को आगे बढ़ाता हूँ। पाकिस्तान के लिए इकनॉमिक डायमेंशन क्या है, सऊदी अरब जो भी है? बहुत बड़ी इकोनॉमिक डायमेंशन, बिकॉज सऊदी अरब की बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट्स हैं, हमारे मुल्क के अंदर भी है और बाकी मुल्कों के अंदर भी है। अब देखिए, कोविड हैज़ चेंज द रियलिटी। ऑब्वियसली सारे वेस्ट की तरफ भाग रहे थे, यूरोप, अमेरिका, ये सारे अब एशिया की तरफ आ रहे हैं, बिकॉज ये हैं वो ममालिक जहाँ इन्वेस्टमेंट पोटेंशियल अब ज़्यादा है। और पाकिस्तान का तो आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस है कोरोना के अंदर, हाईएस्ट एक्सपोर्ट्स, हाईएस्ट रेमिटेंसेस, सारे रिकॉर्ड्स बीट किए, बांग्लादेश को बीट किया, इंडिया को बीट किया। अब अगर सऊदी अरेबिया जा रहा है इस रीजन के अंदर और वो देख रहा है कि अब अफगानिस्तान, पाकिस्तान, CPEC, चाइना एक बड़ी फोर्स बन रही है, और कोविड जो है ऑब्वियसली अब वैक्सीन शुरू हुई है, अल्लाह करे कि जल्द अज जल्द कोविड नीचे आए और बाकी ममालिक पे भी और पाकिस्तान मिल के इसको आगे लेके जाएं। क्या ये कह रही है कि आपकी इकोनॉमी अब रिकवरी के ऊपर है, कि आपकी इकोनॉमी बेहतरी की तरफ जा रही है? बिल्कुल जी। आप देखिए, जब हम इकोनॉमी मिली ICU में थी, मूडीज़ ने उसको कहा नेगेटिव, रिस्की, अनस्टेबल। हमने साल उस पर लगाया ICU में, उसको स्टेबल किया, अब पॉजिटिव उसको रेटिंग दी गई है और स्टेबल रेटिंग दी गई है। अब हम ग्रोथ के फेस में हैं, और इसीलिए सारा एम्फोसिस ये है कि हमने इकोनॉमिक डिप्लोमेसी करनी है, हमने पहले रीजनली एक्सपैंड करना है, फिर इंटरनेशनली एक्सपैंड करना है। और फॉर्चुनेटली हम इस पोजीशन में हैं क्योंकि कोरोना की वजह से पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स जो हैं ऑल टाइम इस वक्त रिकॉर्ड्स ब्रेक कर रही हैं, रेमिटेंसेस ऑल टाइम ब्रेक कर रही हैं, सरप्लस आ गया आपका। उसके अलावा आप देखिए आपकी स्टॉक मार्केट जो है वो कितनी स्टेबल है। उसके अलावा देखिए लोकल मैन्युफैक्चरिंग जो है लार्ज स्केल वो कितनी है। आप सेल देख लें कार्स की, आप सेल देख लें सीमेंट की, आप सेल देख लें मोटरसाइकिल्स की, सारी इंडस्ट्री जो है वो बूस्ट हो रही है। सो पाकिस्तान अट्रैक्टिव मार्केट है, सऊदी अरेबिया अट्रैक्टिव इन्वेस्टर पार्टनर है। मेरा ख्याल है कि हम मिल के इस रीजन में और बाकी रीजन्स में बहुत ज्यादा काम कर सकते हैं। हारून शरीफ साहब, क्या आप अंदलीब अब्बास साहिबा की जो ऑप्टिमिज्म है कि पाकिस्तानी मईशत रिकवर कर रही है या ICU से निकल आई है, आपकी ग्रोथ की तरफ जा रही है, क्या इससे आप एग्री करते हैं? जी, मुझे जहाँ तक तो अनलीब की बात है, पाकिस्तान का पोटेंशियल और एशिया का पोटेंशियल, उससे मैं बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ। जहाँ तक ग्रोथ की बात है, वहाँ पर मुझे मीडियम टर्म में अभी वरी है, क्योंकि अगर आप देखिए हमारी जैसे बाकी ममालिक की, चीन की, हिंदुस्तान की, या खैर भी तो हिंदुस्तान में कोविड बहुत ज़्यादा स्प्रेड कर रहा है, श्रीलंका की, जिसको हम वी शेप ग्रोथ कहते हैं, हमारी ग्रोथ की प्रोजेक्शंस जो हैं, हमें रियल नंबर्स पे जाना चाहिए तो 2 से 3% के दरमियान है, जो इतनी बड़ी लेबर फोर्स यंग जो लेबर मार्केट में आ रही है उसके लिए बहुत कम है। हमारी इन्वेस्टमेंट टू GDP की रेशो 15% है, जबकि हमारे कंपेटिटर्स की 25% से ज्यादा है। तो मैं सेकंड फेज पे आऊंगा कि मार्केट में अपॉर्चुनिटी भी है, प्राइम मिनिस्टर की बहुत अच्छी थिंकिंग है और वो स्पेस ओपन कर देते हैं। आपको याद होगा मैं उनके साथ सऊदी अरेबिया पहले दौरे में गया था, फिर एक $21 अरब की कमिटमेंट्स भी आई थी डिफरेंट प्रोजेक्ट के अंदर। जहां मेरी यहाँ रिक्वेस्ट है कि हमें समझने की और रिफ्लेक्ट करने की जरूरत है
وہ ہر اکانومی کی انویسٹمنٹ کو ایبزارب کرنے کی کیپیسٹی ہوتی ہے. ہماری اس وقت کمرشل ٹرانزیکشن کرنے کی کیپیسٹی بڑے پروجیکٹ کی بہت لمیٹڈ ہے, کیونکہ بہت سالوں سے ہم نے یہ کام کیا ہی نہیں ہے. تو ہمیں فوکس یہاں پر یہ کرنا ہے کہ جو انٹرسٹ جنریٹ ہوتا ہے اس کو مٹیریلائز جن لوگوں نے کرنا ہے وہاں پر پروفیشنلز کو لایا جائے, نہ کہ لائن منسٹریز کو یوز کیا جائے. اور میں اس کے اندر بالکل صاف کہنا چاہتا ہوں, میرا تجربہ یہ ہے کہ لائن منسٹری نہ کر سکتی ہیں نہ کر پائیں گی. تو ہمیں سعودی عرب کا جو انٹرسٹ 3 ایریاز میں ہے, انرجی سیکٹر میں ہے, وہ ٹورزم کے اندر بھی دیکھنا چاہتے ہیں, فوڈ سیکورٹی کو بھی دیکھ رہے ہیں. یہ چیزیں جو ہیں ان کو کرنے کے لیے ہمیں اس کو ترجیحی بنیاد پر ایکسپرٹس کو دینا ہوگا. اچھا ہارون صاحب آپ کی بات میرے لیے, ہمارے ویورز کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے. آپ اس حکومت کا حصہ رہ چکے ہیں, اس چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ. ایک سوال جو میں درجنوں دفعہ ریپیٹ کرتا ہوں, بہت دفعہ پوچھ چکا ہوں ہر پروگرام میں, وہ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب یہ حکومت آئی اور اس وقت $2 بلین کا جو ایک کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ مہینے کا چل رہا تھا, سال کا تقریباً $25 بلین کا, ان سرکمسٹانسز کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا یہ حکومت جو ہے جس طرح کی اس کی پرفارمنس رہی, یہ اسی قسم کی ہونی تھی ریکوری, یا اس سے کوئی بہت بہتر جو ہے کوئی اسٹریٹجی ہو سکتی تھی, حکمت عملی ہو سکتی تھی کہ 12 مہینے میں سارے حالات بدل جاتے اور سب چیزیں ٹھیک ہو جاتی؟ کیا ممکن تھا ایسا؟ جی دیکھیے, یہ جو سوال ہے یہ بہت اہم ہے. حکومت کی سمجھ جو تھی ایشوز کی بالکل ٹھیک تھی میرے اندازے میں. صرف ٹائملی ڈسیشن میکنگ کے اندر مجھے اس کے اوپر نظر آتا ہے کہ ہم نے کچھ چیزیں ڈیلے کر دی. جیسے ہم بہت دیر, یہ جب ہم انسرٹنٹی میں رہتے ہیں, لائک IMF کے پاس دیر سے گئے. جی نہیں, اگر جانا تھا یا نہیں جانا تھا یہ فیصلہ جلدی ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا. سگنل چاہیے انویسٹر کو, اسی طرح انویسٹر کو بڑا کلیئر سگنل چاہیے کہ آپ کے ترجیحی سیکٹرز کیا ہیں. ہم نے اس کے اندر 7-8 ماہ جو ہے ڈیلے کر دیا, ورنہ یہ شاید اسٹیبلائزیشن خاصی جلدی ہو جاتی اور ہم توجہ دے پاتے گروتھ کی طرف اس سے پہلے. خیر اب تو جو ہونا تھا ابھی ہماری. لیکن کیا اب ICU سے معیشت نکل آئی ہے؟ جی ICU سے نکل آئی ہے فرام دا اسٹیبلائزیشن اینگل کہ ہم اپنے بل پے کر سکتے ہیں, ہم اپنی امپورٹ کا بل دے سکتے ہیں, ہمارے ریزروز جو ہیں ڈبل ہو چکے ہیں, ریمیٹنسز اچھی ہیں. ایکسپورٹ کے اوپر میں ایگری نہیں کرتا ہوں کیونکہ ہمارے کمپیٹیٹرز کی ایکسپورٹس ہم سے بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں. ہماری جو گروتھ اچھی ہے لیکن ابھی بھی کمپیٹیٹیو نہیں ہے. ہم اپنی ایکسپورٹ کو مانیٹری پالیسی کی طرف سے بجلی سستی کر کے سبسڈیز پہ چلاتے ہیں. عباس خان آفریدی صاحب, آپ کی جماعت PML ان سب سے زیادہ شور مچاتی ہے کہ بڑے حالات ہیں, معیشت کے مار ڈالا, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. آپ سنتے ہیں کہ بائی اینڈ لارج جو لوگ معیشت کو ڈسکس کرتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ معیشت ایک انٹینسو کیئر یونٹ سے ICU سے نکل آئی ہے, یہ بہتری کی طرف جا رہی ہے. آپ کی پارٹی کیوں نہیں مانتی اس کو؟ ہم اس لیے اس کو نہیں مانتے, اور یہ ہم اس کو کہیں گے فج کر رہے ہیں. فج کر رہے ہیں اس لیے فج کر رہے ہیں, یہ تو حکومت میں ہے ہی نہیں. میں آپ کو اس کا مثال دے رہا ہوں. یہ اگر ہم اسی طرح چلاتے رہے سوشل میڈیا پہ 350 ڈیموں کی طرح پورے ملک کی اکانومی کو, اور یا 1 کروڑ نوکریوں کو اور گھروں کو اور سارے ملک کو اسی طرح ہی میڈیا کے ایک سوشل میڈیا یا چینلز کو کنٹرول کر کے پوری ملک کی اکانومی کو ہم شو کریں کہ ہم چلا رہے ہیں, یہ ریئلٹی نہیں ہے. آپ سمجھتے ہیں سوشل میڈیا پہ ہے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں بالکل سوشل میڈیا سے 1% بھی آگے نہیں ہے. مجھے ایک 5 ایسی چیزیں, اسٹیبلائزیشن ہو رہی ہے, قرضے اتار رہے ہیں, میں یہی بتا رہا ہوں نا کہ ایک 5% وہ چیزیں بتائے کہ پہلے گورنمنٹ میں قرضہ, جیسے ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ میں نے اتنا واپس کر دیا, آپ نے لیا کتنا, واپس کیا, لیا کتنا, اچھا لیا کتنا. آپ نے ایسی مجھے 5 چیزیں گنا دے, 5 کہ ہم نے ایک اس عوام کے لیے اب آئے تھے, 2.5 سال گزرے, 2.5 سال بعد ابھی اب اسٹیبل ہو گئے, ہم نے جو ہے آپ کے لیے بجلی سستی کر دی ہے, آنے والے 2 مہینے میں ہم 5 یونٹ سستی کر دیں گے, گیس سستی کر دیں گے, آپ کے لیے روزمرہ کی چیزیں جو ہے کھانے پینے یہ سستی کر دیں گے. جو $1,000 تنخواہ کم سے کم رکھنی تھی وہ بتا دیں کہ 3-4 مہینے میں 1,000 تنخواہ سٹارٹ ہو جائے گی. اکانومی سٹیبل ہو رہی ہے نا, سیٹلڈ ہو رہی ہے. منیمم تنخواہ تو 1700 ہے اس وقت ورکر کی, اور اس کو نہیں $1,000 تھی نا. ایک کلب دیکھا کہ کم سے کم تنخواہ یہ ہو پر کیپٹا, ایک شخص کی تنخواہ ہو. ایسے کیا کیا اس ملک میں اتنی جو ہم کہہ رہے ہیں کہ ترقی بھی آ گئی اکانومی. آج جو کراچی کا الیکشن ہے, ٹھیک, وہ اس چیز پہ میں کہہ رہا ہوں اس میں ان کی پوزیشن 5ویں ہوگی. کون سی 5ویں؟ تحریک انصاف 5ویں نمبر پہ. ہاں, وہ اس لیے کہ سوشل میڈیا پہ یا
तकरीरों पे या टीवी चैनलों को कंट्रोल पे कि ये दूसरे नंबर पे मैं आपको बता रहा हूँ, जब रिजल्ट शाम को आ जाएगा, जो भी जीतेगा जो भी हारेगा पोजीशन नजर आ जाएगी। ठीक, मेरा मकसद इसका क्या है? मकसद ये है कि ये 25-30 करोड़ लोगों का मुल्क है, हम इसको 25-30 करोड़ का 22 का है, वही कह रहे हैं ना, वही 22 करोड़ जो है ना, ठीक, अभी दोबारा आप हर साल जो आबादी बढ़ रही है उसको कर ले 25 तक पहुंच चुकी होगी, ऐसे भी बड़ी होगी। तो अगर आप एक सिस्टम को चलाना चाहते हैं, इतने बड़े मुल्क को चलाना चाहते हैं, और आप उसको जो है 20 साल वाली तकरीरें या 2.5 साल वाली तकरीरों, और आप कहें क्या KPK में वो हम देख रहे थे लेडी रीडिंग हॉस्पिटल में जो है बाहर डिलीवरी के केसेस बाहर वो, और साथ में कह रहे हैं कि उधर हमने अस्पतालों को यूरोप बना दिया। तो हम बदकिस्मत सेंट्रल आर्गुमेंट आपका ले जाना इसमें एक बात खाली मैं करना चाह रहा हूँ कि हमें अगर हम जो बोल रहे हैं पार्टी से बढ़ के अपने मुल्क से बढ़, हम अगर थोड़ा बोलना ही लॉजिक कर लें और ठीक कर लें तो मेरे ख्याल अपोजिशन और गवर्नमेंट, बुनियादी इल्जाम आपका ये कि ये सारी सोशल मीडिया के ऊपर जो सारी प्रोग्रेस, अगर हम टीवी पे ही हम कहें कि हमारे रैंकिंग बढ़ जाए, मुल्क इससे चल पड़ेगा, तो इसमें चलेगा नहीं, हमें हकीकत बतानी पड़ेगी। वो कोर कमेटी की मेंबर है, रोज देखती हैं सारी जी क्या है इंटरनल। देखिए, इनको चाहिए कि मूडीज को, जो दुनिया की सबसे बड़ी रैंकिंग ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, मैं तो पहले भी कहती थी BBC को सू करें, जिन्होंने इनकी सारी मनी लॉन्ड्रिंग दिखाई, एक दफा BBC को सू नहीं किया, वो 2 डॉक्यूमेंट्रीज बना चुके हैं। मूडीज ने 18 जून को, मैंने पिछली दफा भी आपको दिखाया था, 2018 को कहा कि जी आपका मुल्क जो है वो ICU में है, 2 हफ्ते के रिजर्व्स रह के ये गवर्नमेंट गई है। ये पूरी रिपोर्ट थी मूडीज की, रिस्की है, अनस्टेबल है, आपको कोई पैसा देने को तैयार नहीं था। आपका करंट अकाउंट डेफिसिट $20 अरब छोड़ के गए थे, मतलब आपके खाते पीते करंट अकाउंट का मतलब है ना, आप दालों का $24 बिलियन का करंट अकाउंट डेफिसिट, इतना साला $2 बिलियन a मंथ चल रहा था जी अगस्त 2000। लेकिन जो छोड़ के गए थे ना वो 20 बिलियन था। मैं एग्जैजरेट नहीं करूंगी, मैं एग्जैक्ट फिगर बताऊंगी। अब आप देखें कि 20 बिलियन वो देना था, 16 बिलियन आपने कर्जों की जो किस्तें हैं वो वापस करनी, $36 बिलियन आपके पास है, 2 आपके हफ्ते के रिजर्व्स हैं, तो आपको लोगों ने ICU में आपने कर्जा लिया कितना, उन्होंने ये सवाल पूछा। मैं आपको यही बता रही ना, अब जब आप 36 बिलियन 37 बिलियन के कर्जे में हैं, आपने कहाँ से खाना कमाना है? क्योंकि ये तो खा के मुल्क को खाली करके चले गए। हमने तो नहीं कहा ना, ये तो BBC कह रही है कि जी ये इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की, वहाँ फ्लैट्स लिए, सारा कुछ लिए, इन्होंने उसको सू ही नहीं किया। मूडीज जो कह रही है कि जी मुल्क को आप दिवालिया करके जा रहे हैं, उनको भी सू नहीं किया। ये मेरे फिगर्स तो नहीं है, ये सोशल मीडिया के फिगर्स तो नहीं है, ये तो दुनिया की 2 मुस्तनद इदारों के फिगर्स हैं। हम आए, उसके बाद मूडीज ने 1 साल के बाद उसकी रैंकिंग जो है वो स्टेबल कर दी और पॉजिटिव कर दी। इनको फिर सू करना चाहिए था कि भाई आप इंटरनेशनल है, आप दुनिया की सबसे बड़ी रैंकिंग एजेंसी है, आप मिले हुए हैं इनके साथ, आप जान के करें, आप झूठ बोल रहे हैं, ये भी नहीं किया। अच्छा, उसके बाद एक्सपोर्ट्स जो है ये इनको मिली थी 25 बिलियन, ठीक है, ये माशाल्लाह बड़ी मेहनत से साग डाल उसको 20 बिलियन करके गया, और उसके बाद इन्होंने 24.5 बिलियन पे छोड़ के गए, यानी एक्सपोर्ट नेगेटिव छोड़ के गए 5 सालों में। ठीक, अभी आप कोरोना के अंदर हमारी एक्सपोर्ट की फिगर देख लें, और ये फिगर कौन दे रहा है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन दे रही है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने सब कंट्रीज को रैंक किया हुआ है, उन कंट्रीज के अंदर आप फिगर्स पढ़ लें। मैं इनको चैलेंज करती हूं, इन सारे फिगर्स पे जो मूडी ने दिया है, जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम दे रहा है, ये उनको सू करें कि आप PTI के साथ मिलके पूरे दुनिया से झूठ बोल रहे हैं। अगर इन्होंने ना किया तो फिर यहां बैठ के झूठ बोलते हैं। अच्छा, हारून शेख, ब्रेक से पहले क्विकली में आपसे, क्या 2018 सितंबर अक्टूबर में सूरत हाल इतनी ही बुरी थी, परेशान कुन थी, जितना कि अंदलीप ने अभी हमें बताया? देखिए, सूरत हाल तो परेशान कुन तब होती है जब आप IMF के पास जाने का सोचते हैं। इसका मतलब है कि आप लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट के पास जा रहे हैं। तो ऑब्वियसली हमारे पास जो थे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का, जिसको हम ट्विन डेफिसिट कहते हैं, वो तो था। लेकिन मैं कुछ चीजें, हम आई थिंक अपनी डिबेट के अंदर सियासी, मैं तो बिल्कुल बात नहीं कर रहा, हमें ये समझने की जरूरत है कि स्टेबलाइजेशन इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होती है। क्योंकि जब हम स्टेबलाइजेशन की बात करते हैं कि करंट अकाउंट बेहतर हो गया, हमारे रिजर्व बेहतर हो गए, ये इकोनॉमिक ग्रोथ की बेस होती है, ये इकोनॉमिक ग्रोथ इटसेल्फ नहीं है। हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ की प्रोजेक्शन, लेट्स बी रियल, 2 से 3% है, और हमें फोकस करने की जरूरत है कि हम इन्वेस्टमेंट को लाएं, क्योंकि हमारे पास रेवेन्यूज कम है और ये हम लेंडिंग बेस्ड ग्रोथ करते रहे। हमें इन्वेस्टमेंट लाने के लिए मुल्क को खोलना पड़ेगा, हमें डिस्प्यूट रेजोल्यूशन बनाना पड़ेगा, इन्वेस्टर्स कॉन्फिडेंस बहाल करना पड़ेगा,
اور یہ ساری چیزیں جو ہے فیڈرل گورنمنٹ نہیں کر سکتی، صوبوں کو آگے آنا پڑے گا، کنسنسس بلڈ کرنا پڑے گا. دیکھیے جتنے بڑے ہم نے پروجیکٹ کیے ہیں یا تو وہ لٹیگیشن میں چلے جاتے ہیں یا پالیسی بدل جاتی ہے یا حکومت بدل جاتی ہے. اس صورتحال سے نکلنے کے لیے ان کو انسولیٹ کرنا پڑے گا. انویسٹر کے پاس لیکوڈیٹی بھی ہے، پاکستان کی مارکیٹ بھی نظر آ رہی ہے، لیکن جو میں نے پہلے آغاز کیا تھا ایبزاربٹیو کیپیسٹی کانفیڈنس دیتی ہے انویسٹر کو کہ یہ لوگ پروفیشنلی ہمارے پیسے کو ہینڈل کر سکتے ہیں. ہمیں وہاں مجھے ایک بریک لینے دیجیے. مختصراً آسان زبان میں ہارون شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان حکومت نے اب تک معیشت کو سہارا دیا ہے، اس کو ٹھہراؤ دیا ہے، معیشت ٹھہر گئی ہے، وہ بلیڈ نہیں کر رہی، لیکن ابھی تک کوئی گروتھ جو ہے وہ نہیں ہوئی. گروتھ ابھی صرف 2-3% نظر آ رہی ہے، اور جو گروتھ ہے وہ حاصل کرنی ہوگی اگر معیشت کو الیکشن سے پہلے آگے بڑھنا ہوگا اور حکومت کو کچھ کر کے دکھانا ہوگا. وہ کیسے ممکن ہوگا؟ شوکت ترین کے کیا چیلنجز ہیں، عمران خان حکومت کے کیا چیلنجز ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ناظرین ویلکم بیک. وقفے سے پہلے بات یہاں ختم ہوئی کہ ہارون شریف صاحب ہمیں ایکسپلین کر رہے تھے کہ 2.5 برس کے بعد عمران خان حکومت نے معیشت کو ٹھہراؤ دے دیا ہے، جس کو اسٹیبلائزیشن کہتے ہیں. گروتھ جو ہے اتنی زیادہ نظر نہیں آ رہی، لیکن معیشت پہلے غیر مستحکم تھی، اب ایک مستحکم ہو گئی ہے، ٹھہراؤ کی طرف ہے. یہیں سے بات کو آگے بڑھاتے ہیں. عباس خان آفریدی صاحب، اس کا پھر یہ مطلب ہے جب وہ کہتے ہیں کہ IMF کے پاس اس لیے جانا پڑا کہ اس معیشت میں ٹھہراؤ نہیں تھا، یہ غیر مستحکم تھی، یہ کمزور ہو چکی تھی. کیا وجہ ہے کہ آپ کی حکومت آئی تو IMF پروگرام میں گئی، جب وہ جا رہی تھی تو دوبارہ IMF پروگرام میں جانا پڑا، اور آپ اکانومی کو انسٹیبل کنڈیشن میں چھوڑ کر؟ دیکھیں بدقسمتی سے یہاں جب گورنمنٹیں آتی ہیں، جیسی وہ چارج لیتی ہیں، وہ اپنے کیبنٹس بناتی ہے، وہ کام شروع کرتی ہے، تو اس کو وہ ماحول بنا دیا جاتا ہے کہ جب انٹرنیشنل انویسٹمنٹ کے مطلب ادھر ایک سیاسی ماحول پوزیشن بنا دیتی ہے، اور لوگ بنا دیتے ہیں کہ جو باہر کا انٹرنیشنل انویسٹر ہے جو 2 ارب 4 ارب 10 ارب ڈالر لگانا چاہتا ہے، وہ کیوں رسک لے؟ اگر وہ ادھر آنا چاہتا ہے، شروع میں گورنمنٹ آتی ہے، ان کا اعتماد بحال ہوتا ہے، ان کے پالیسیز ان کے لیے بنتی ہیں کہ ہم ادھر آئیں تو ہم ادھر اچھا پروفٹ کمائیں گے، ہم ادھر سے واپس پیسے لے جائیں گے. ہر کوئی بزنس مین کس نے بنایا؟ میں بتا رہا ہوں، جب گورنمنٹ آ جاتی ہے لوگ کہتے ہیں کہ ابھی ہم ان کے ساتھ انویسٹ کریں، اس گورنمنٹ کے ساتھ ہم ادھر پروجیکٹس لگائیں. اگر اپوزیشن آ کے اسی کو لیے احتجاج شروع کر دے، اسی پہ دھرنے شروع کر دے، اس کے لیے ایک ہائپ کریٹ کرے، تو جو انویسٹر ہے وہ کیا ضرورت ہے کہ پیسے لگائے؟ وہ جا کے تاجکستان، ازبکستان، انڈیا، بنگلہ دیش جا کے اسی انویسٹمنٹ کو ادھر کیوں نہ لے جائے؟ آفریدی صاحب، آپ کی لیڈرشپ اور اسحاق ڈار صاحب تو مسلسل یہ کہتے ہیں، محمد زبیر یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اکانومی کو 5.8% پہ 6% پہ گرو کر رہے تھے، جب سے یہ آئے ہیں تب سے معیشت بیٹھ گئی. اب آپ یہ کہہ رہے ہیں 5.6 گروتھ بھی کچھ نہیں ہے پاکستان کے لیے. جو یوتھ ہمارے پاس ہے، جو ترقی ہم نے کرنی تھی، وہ نہیں، میں بتا کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں، یہ 5.6 انہوں نے ہمیں تنگ کیا. میں کہہ رہا ہوں نا، یہ 5.6 سے انویسٹمنٹ بھی بہت زیادہ ہوتی. اب جب ہماری انویسٹمنٹ باہر سے آتی، یہ 5.6 نہیں ہوتا، یہ 8-9 پہ ہوتی. ادھر بے روزگاری بھی ختم ہوتی. یہ تھا کہ آپ آئے تو IMF کے پروگرام کے پاس گئے، آپ گئے تو پھر دوبارہ IMF پروگرام میں نہیں، یہ کوئی بات نہیں. دیکھیں 4 سال 5 سال آپ کے، دیکھیں میں ایک چیز بہت سمپل ایز اے پاکستانی کہوں گا، اگر پیپلز پارٹی کا دور، اگر نون لیگ کا دور یا PTI کا دور، پیپلز پارٹی بھی جب آئی تھی تو ایک ماحول اگر ہم نے کریٹ کیا، جس نے بھی کریٹ کیا، جب ہم آئے PTI نے جو کریٹ کیا، یا جو آج یہ ہے اور ہم ہیں، اس ملک کو ایک طرف بیٹھ کے پولیٹیشین کو سب کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ہم نے آگے کیسے چلنا ہے. اگر ہم اس ملک کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو ہم اپنے سیاسی فیصلوں کو پیچھے رکھ کے یہ بیسیکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بہت اکانومی کو گرو کرتے ہیں. جھوٹ پہ نہیں چل سکتا. مسئلے اس لیے پیدا ہوئے کہ آپ لوگوں نے پولیٹیکل انسٹیبلٹی پیدا کی، آپ نے دھرنے کیے، آپ لوگوں نے ان کا راستہ روکا، جس کی وجہ سے معیشت جو ہے پنپ نہیں سکی. ویسے نیا آرگومنٹ ہے، بیکاز اس سے پہلے پارٹی یہی کہتی ہے، محمد زبیر یا ڈار صاحب وغیرہ، کہ ہم نے بہت گرو کیا تھا. وہ کہہ رہے ہیں کہ گرو اس لیے نہیں کیا کہ آپ نے گرو نہیں کرنے دی. نہیں، گرو کیا، لیکن وہ گرو نہیں ہے اس ملک کے لیے. 25 کروڑ آبادی چیز ہوگی نا کہ آپ نے نہیں، اگر آپ دو مستحکم خراب کی، نہیں استحکام لائے ہیں، ہم نے ترقی کی. وہی بات ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ پیسوں کے بغیر آپ کے پاس انویسٹر کیوں آتے؟ جیسے انہوں نے ابھی کہا کہ ہماری ریمیٹنس زیادہ آ رہی ہے. کرونا میں دیکھیں، میں آج آپ کو ایز اے بزنس مین کہہ رہا ہوں، ریمیٹنس کے 2 ہی طریقے. ایک پیسہ آئے، لوگ ادھر آئے انویسٹ کریں، ٹھیک ہے. ایک یہ جو ریمیٹنس کا پیسہ آپ کے پاس آ رہے ہیں، ادھر سے بہت سے لوگ ابھی پیسہ بیچ رہے ہیں کہ چلیں وہ تھوڑا سا کلیئر نہیں ہوا کہ یہ ریمیٹنس کم ہو جائے گی اور ہمیں اس کو ابھی صحیح انویسٹ کرنا چاہیے. مفتاح اسماعیل کی گورنمنٹ آئی انٹرم تو اس وقت صورتحال خراب ہی نظر آ رہی تھی. بہرحال
देखिए سب سے کم انویسٹمنٹ ان کے ٹائم پہ ہوئی اور ہمارے ٹائم پہ ساری دنیا کے اندر 100 سال میں کبھی اتنی بڑی معیشت کو دھکا نہیں لگا جو کرونا کا لگا ہے. 100 سال پینڈیمک نے انڈیا کو ناک آف کر دیا ہے, یو کے کو ناک آف کر دیا ہے, یو ایس کو ناک آف کر دیا ہے. پورے یورپ میں آپ کو اس وقت فرانس سے لے کے بیلجیم ناک آؤٹ ہو گئے ہوئے ہیں. پاکستان نے اس میں پھر بھی سٹیبل ہوا, بینکرپسی سے سٹیبلٹی پہ آئے. obviously اگر کرونا نہ ہوتا تو گروتھ بہت زیادہ ہوتی ہے, لیکن انشاءاللہ اس کے اندر بھی آپ 2021-22 میں دیکھنا ہے we will be growing at least 4 to 5%. ٹھیک. اچھا پینڈیمک بھی تھا, پھر آپ نے پی ڈی ایم کے دھرنے اور ریلیز بھی چلائیں اس حکومت کے خلاف, کیا ہے اس پہ آپ کا؟ میں جواب دے رہا ہوں. ہم نے جتنا اس کرونا میں ایڈ لے سکتے تھے, جتنے پیسے جمع کر سکتے تھے, جتنے ویورز لے سکتے تھے, جتنے ملکوں سے قرضے لے سکتے تھے, جتنے اپنے قرضوں کو ریشیڈول کر سکتے تھے, دنیا میں کسی نے نہیں کیا جتنا ہم نے کیا. جو ہم نے کیا دنیا میں کسی نے نہیں کیا, اس لیے کہ ہم دنیا نہیں, دنیا اپنے ملک کو چلانا چاہتی ہے, دنیا اپنے ملک کو ترقی دینا چاہتی ہے. تو ہم نے پینڈیمک کا ناجائز فائدہ اٹھایا. ہم جو ہے ہم نے کس چیز کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا. ہم اس ملک کو, وہ کہتے ہیں آئی سی یو میں پیسے جمع کر کے, خیراتیں مانگ کے, آئی ایم ایف کو تو چھوڑیں, کس ملک سے اس وقت میرا خیال کوئی دنیا میں ملک نہیں ہوگا جس سے ہم نے یہ چلایا نہیں. پھر اس کے بعد کرونا میں ایسا ملک نہیں ہوگا جس سے ہم نے لیا نہیں. ہارون صاحب یہ کہنا صحیح ہوگا کہ جو حافظی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پینڈیمک کا ناجائز فائدہ اٹھایا, ہم واحد ملک ہیں دنیا کے جس نے پینڈیمک کا ناجائز فائدہ اٹھایا, بہت ہی فائدہ اٹھا لیا ہے پینڈیمک کا. لوگوں کو کیا کیا؟ خیال ہے کہ ایسی بات نہیں ہے. پینڈیمک ایک گلوبل ایشو ہے اور وہاں پر ملکوں کے فسکل پوزیشن نیچرلی ٹائٹ ہوئی ہیں اور ان کو ریلیف ملنی چاہیے. اسی لیے ہماری جو ڈیٹ ریسٹرکچرنگ وغیرہ ہو رہی ہے, ہم نے کوئی پینڈیمک کے اندر کوئی ایسی ایڈ یا گرانٹ یہاں پر نہیں آئی ادر دین چائنا کی جو ویکسین کی ڈپلومیسی ہے اس نے ہمیں خاصا ہیلپ کیا. دیکھیں یہ بہت اہم موڑ پہ ہم کھڑے ہیں ہمیشہ کی طرح, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہماری گروتھ جو ہے وہ 3 طریقے سے آتی رہی ہے. یا تو ہماری جیو پولیٹیکل امپورٹنس کی وجہ سے ایڈ کے فلوز پہ ایک گروتھ کا پیریڈ آ جاتا ہے, یا ہم ایکسیسو بوروئنگ کر کے گروتھ کرتے رہے ہیں, یا ہم کنزمپشن لیڈ گروتھ کرتے رہے ہیں اور سبسڈیز دے کے کچھ سیکٹرز کو بڑھا کے. ضرورت اس وقت یہ ہے کہ اس پہ ریفلیکٹ کیا جائے کہ جو ہمارے جو ریئل سیکٹرز ہیں جیسے زراعت ہے, ہماری جو نئی ایمرجنگ ٹیکنالوجیز اور انڈسٹریز ہیں, وہاں ہمیں کمپیٹیٹیونیس کو بڑھانے کے لیے نہ صرف قرضوں کی ضرورت ہے لیکن ہمیں انویسٹمنٹ ایکوٹی لانے کی ضرورت ہے, ہمیں وہاں پر سکلز لانے کی ضرورت ہے. کیونکہ اب جیسے سعودی عرب کی بات ہو رہی ہے, میری وری یہ ہے کہ جس طرح کیا حکومت اس پہ اقدامات اٹھاتی نظر آتی ہے آپ کو؟ جی حکومت کو اس وقت جو, کیونکہ حکومت کے پاس ٹائم کم رہ گیا ہے, ان کو 1-2 بڑے سگنل دینے چاہیے. فار انسٹنس میں ان کو اگر ایڈوائز کروں تو شوکت ترین صاحب کو جیسے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے اوپر آپ کچھ دکھا سکتے ہیں کہ ہم سنجیدہ ہیں, ہم کیونکہ اس کا آئی ایم ایف پروگرام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اسی طرح اگر ہم 1-2 سیکٹرز کے اندر اپنے آپ پک ونرز کریں اور اس کے اوپر انحصار کریں, کوئی بھی ملک ہر چیز کو گرو نہیں کر سکتا ہے. ہمیں 1-2 ونرز پک کر کے اپنے ریسورسز کو اس طرف لے جانا پڑے گا اور کمپیٹیٹیو بیسس پہ, سبسڈی کی بیس پر نہیں. تو اگر ہم اپنی انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو بڑھانی شروع کریں گے تو ٹیکس آنا شروع ہوگا نا جی, ریونیو آئے گا تو قرضے گھٹیں گے. پلیز مائنڈ سیٹ کو گروتھ کی طرف لے جائیں. جو مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم نے بس شاک کو ایبزارب کرنا ہے, اس سے نکلنا پڑے گا. 2.5 برس الیکشن کو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں گروتھ مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے, نمبر 1. نمبر 2 دیکھیں جو اس پہلے بھی اور کرونا کی وجہ سے جو ہمارا کمزور طبقہ ہے اس کے لیے سب سے 2 امپورٹنٹ چیزیں جو اکانومی کو بھی بوسٹ کریں گی. ایک تو لو کاسٹ ہاؤسنگ آپ نے دیکھ لیا 52 بلین کے قرضے اس پہ شروع ہو گئے ہیں, وہ بوسٹ ہونی شروع ہو گئی ہے اور انشاءاللہ 2 سال کے اندر کتنے گھر بنا لیں گے آپ دسمبر 2022 تک؟ دیکھیں میں تو اس وقت اس کی ایکسپرٹ نہیں ہوں, آپ جو متعلقہ بندہ ہے اس کو بلائیں, لیکن آپ نے دیکھ لیا بینکنگ ایکٹیویٹی بھی شروع ہو گئی کیونکہ بینکس تو دیتے ہی نہیں تھے ان کو, بڑی مشکلوں سے 2 سال میں نہیں دیتے تھے. اب دوسری جو چیز ہے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ہمارا اس وقت جو ہماری ڈائیورسفیکیشن ہے ایکسپورٹس میں وہ شروع ہو گئی ہے کیونکہ دنیا کو ہر چیز ریکوائرڈ ہے اب,
اور اگر ہم صرف ٹیکسٹائلز پہ فوکس کرتے رہیں تو ہماری لمیٹیشن ہے، وہ میں اگری کرتی ہوں، لیکن اس دفعہ نان ٹریڈیشنل ایکسپورٹس بھی شروع ہوئی ہیں جس کے اندر ہمارے ہینڈی کرافٹس ہیں، جس کے اندر فرنیچر ہے، بہت سی اور چیزوں کے لیے بھی ہے، تو یہ ڈبل بوسٹ ہمیں آئے گی۔ اور تیسری بات جو ہیلتھ کارڈ ہے وہ خیبر پختونخوا میں دنیا کی واحد اگزامپل ہے جہاں پورے صوبے کو ملا ہے، پنجاب کو اور دیں گے، پنجاب کو انشاءاللہ دسمبر تک ہم سب کو دے دیں گے۔ یہ اتنی بڑی فیسلٹی ہے اسپیشلی کرونا کے اندر کہ اس کی ریولوشن سوشل اور ہیومن ڈیولپمنٹ کے اندر اور اکنامک ڈیولپمنٹ کے اندر بہت زبردست ہے۔ شاید آپ مانیں کہ ہیلتھ کارڈ ان کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے جو خیبر پختونخوا میں انہوں نے دیا ہے اور جو پنجاب میں دے رہے ہیں۔ ایسے کرتے ایک دن میری بہن، میں اور آپ کی گاڑی میں ہی خیبر پختونخوا کے اسپتالوں میں بھی جاتے، ہیلتھ کارڈ کا ریکارڈ بھی دیکھ لیں گے، مریضوں کو بھی دیکھ لیں گے، اپنی آنکھوں سے ادھر ہی ایک پروگرام بھی کر لیں گے، آپ لوگ میرے مہمان ہوں گے، میں کھانا بھی کھلا دوں گا، اور پتہ بھی چل جائے گا کہ عوام، آپ سمجھتے ہیں ہیلتھ کارڈ کام ہی نہیں کر؟ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اکٹھے چلے جائیں گے، صوبہ بھی ان کا، منسٹر بھی ان کی، ہیلتھ بھی ان کا، میں آپ کے ساتھ، آپ میرے مہمان ہوں گے، میرا گھر بھی۔ اس کا مطلب کیا؟ یہ تو آپ نے ایک سوال اٹھا دیا۔ میں سوال نہیں اٹھایا، ریئلٹیز نہیں ہے نہیں، ٹی وی کے پروگرام، میں یہ ایک چیز بار بار کہہ رہا ہوں، اگر میری گورنمنٹ ہے یا ان کی ہے کسی کی بھی ہے، میرے بھائی نے بہت زبردست بات کی، ہم 1,000 ارب روپے انہوں نے دیا ہے ان سرمایہ داروں کو ڈسکاؤنٹ ریٹ پہ، اسٹیٹ بینک نے بینکوں کو کہ ان کو پیسہ دیا جائے، کسی کو بغیر اس کی بھی دے رہے ہیں انٹرسٹ کے، کسی کو 1%، کسی کو 1.5%، کسی سے لے بھی نہیں رہے، ڈسکاؤنٹ سارا دے رہا ہے اسٹیٹ بینک۔ یہی قرضہ یہ باقی بزنس، یہ نئی چیز ہے کہ ہمیشہ سے ہوتا ہے؟ یہ نئی چیز ہے، یہ نئی چیز، یہ اور کن کو دے رہے ہیں؟ جن کو یہ مافیا کہتے ہیں، جن کو یہ کہتے ہیں اس ملک میں مافیا ہے، ٹیکسٹائل مافیا ہے، سیمنٹ مافیا ہے۔ ہارون شریف صاحب، یہ کوئی نئی پالیسی ہے اسٹیٹ بینک کی کہ لوگوں کو کم انٹرسٹ پہ یا بغیر انٹرسٹ کے بڑے بڑے سرمایہ داروں کو قرضہ دیا جائے؟ سارے یہ نئی پالیسی ہے؟ وہ دیکھیے، یہ جو بات ہو رہی ہے یہ نئی پالیسی، اسٹیٹ بینک ہمیشہ پریفرڈ سیکٹرز کو سستا لون دینے کے لیے اس کا انٹرسٹ ابزارب کر کے بینکوں کو پیسہ دیتا ہے۔ اب یہ ایک سیاسی حکومت کا اور اسٹیٹ فیصلہ ہوتا ہے کہ ان کے پریفرڈ سیکٹرز کون سے ہیں۔ اس وقت جو ہے کنسٹرکشن کو پیسہ جا رہا ہے کیونکہ وہ ایک پریفرڈ سیکٹر ہے، ایکسپورٹ بلڈ انڈسٹری کو جا رہا ہے، وہ بھی پریفرڈ سیکٹر ہے۔ میرے نالج میں کوئی انٹرسٹ فری لون نہیں ہے، ہاں یہ مارکیٹ ریٹ سے 2 یا 3% سستا پیسہ دیا جاتا ہے تاکہ انڈسٹری کو جو شاک لگے اس کو ابزارب کیا جا سکے، لیکن یہ ایک ٹیمپرری میئر ہوتا ہے، یہ بہت لمبا سسٹین نہیں ہو سکتا کیونکہ ادروائز آپ انیکوٹی پیدا کر دیتے ہیں۔ میری اگین یہی ریکویسٹ ہے کہ یہ تمام ممالک کرتے ہیں، لیکن آپ اچھا آخری مجھے ایک بات بتا دیں ہمارے ویورز کے لیے کہ شوکت ترین صاحب سوچتے ہیں کہ 7-8% پہ اکانومی کو گرو کر پائیں گے۔ آپ شوکت ترین صاحب سے اچھی طرح سے واقف ہیں، کیا شوکت ترین عمران خان کی مدد کر پائیں گے؟ کیا اکانومی 7-8% پہ گرو کر پائے گی؟ دیکھیے میں شوکت میرے اچھے دوست ہیں، میرا کہنے کا ہے ان کا ایک تو گروتھ کی بات کرنا اچھی بات ہے، لیکن ہسٹوریکل ٹرینڈ بتاتا ہے کہ ہم اس سٹرکچر میں اسٹرکچرل چینج لائے بغیر اکانومی میں 4 سے 5% سے اوپر نہیں جا پائے ہیں، نہیں جا سکتے۔ اس کو جانے کے لیے ہمیں اس کو توڑنا پڑے گا اور ٹریڈیشنل جن کو ہم سبسیڈائز کرتے رہے ان کو چھوڑ کے کمپیٹیٹو انڈسٹری کی طرف انویسٹمنٹ لے جانی پڑے گی، کیونکہ جو لوگ آپ سے سبسڈی پہ بڑھتے ہیں وہ کبھی بھی کمپیٹیٹو نہیں ہو پاتے۔ بہت شکریہ ہارون شریف صاحب، میرے تمام گیسٹ کا بہت شکریہ۔ یہ ڈسکشن آپ نے دیکھی، میں فیصلہ آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں۔ آج بہت اچھی ڈسکشن تھی، اچھی ڈسکشن کو کم سینسیشنل ہوتی ہے، لیکن اچھی ڈسکشن تھی۔ بہت شکریہ آپ کا ناظرین، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔